पाकिस्तान को 40 अरब डॉलर के मुआशी तरक्याती फ्रेमवर्क पर अमल दरामद का जायजा। वर्ल्ड बैंक ग्रुप के 9 एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स का आला सतह का वफ्द आज पाकिस्तान पहुंचेगा। ज़राए के मुताबिक वफ्द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब से मुलाकातें करेगा। वफ्द की वफाकी वज़रा समेत ताजरों और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों से भी मुलाकात। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स का वफ्द 4 सूबों का दौरा भी करेगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार सलामती कौंसिल के इजलास में शिरकत के लिए न्यूयॉर्क पहुँच गए। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल नुमाइंदे मुनीर अकरम, पाकिस्तानी सफ़ीर आसिम इफ्तिखार और कौंसल जनरल आमिर अतोज़ई ने इस्तकबाल किया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा शफ़क़त अली ख़ान का कहना है कि वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार 18 फरवरी को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के आला सतह इजलास में शिरकत करेंगे। सलामती कौंसिल का आला सतह इजलास में ग्लोबल गवर्नेंस भी बेहतरी और इस्लाहात पर गुफ्तगू होगी। सलामती कौंसिल के मौजूदा सरबराह चीन ने इजलास तलब किया। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी इजलास की सदारत करेंगे। इजलास की साइड लाइन्स पर इसहाक डार की अहम शख्सियात से मुलाकातें मुतवक्की। तोशा खाना 2 केस की समाअत बगैर कार्रवाई 27 फरवरी तक मुलतवी। अदालती अमले बानी PTI के वकला को आगाह कर दिया गया। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने आज अडियाला जेल समाअत करना थी। GHQ हमला केस की समाअत भी जुम्मे के रोज़ 26 फरवरी तक मुलतवी हुई थी। ज़राए के मुताबिक आइंदा 10 रोज़ तक अडियाला जेल में समाअत के लिए कोई केस मुकर्रर नहीं। दूसरी जानिब बुशरा बीबी के खिलाफ 26 नवंबर के एहतजाज पर मुकदमात। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने अबूरी जमानत में 25 फरवरी तक तौसीह कर दी। आज टीमें एक ट्रॉफी और मेज़बान पाकिस्तान। 2 दिन बाद से सजेगा चैंपियंस ट्रॉफी का मैदान। दिफाई चैंपियन पाकिस्तान और रनर अप हिंदुस्तान। शायकीन क्रिकेट की जान। बांग्लादेश, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जनूबी अफ्रीका और अफगानिस्तान भी मेगा इवेंट की शान। बड़े इवेंट की बड़ी तैयारियां। ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के कप्तान स्टीव स्मिथ, कोचेज और स्पोर्ट्स स्टाफ लाहौर पहुंच गया। इंग्लैंड क्रिकेट टीम भी आज पाकिस्तान पहुंचेगी। जनूबी अफ्रीका, अफगानिस्तान, न्यूजीलैंड और कौमी टीम के कराची में डेरे। शाहीनों की ओवल ग्राउंड में भरपूर प्रैक्टिस। दूसरी जानिब ICC ने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तानी टीम का प्रोमो जारी कर दिया। कप्तान मोहम्मद रिजवान, उस्मान खान और बाबर आजम समेत दीगर खिलाड़ियों ने दिलचस्प अंदाज अपनाया। तालीमी इदारों में मेरिट को फ़रोग और सिफारिशी कल्चर का खात्मा करना होगा। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का फतेह जंग में तकरीब से खिताब। कहा, पूरे मुल्क में यकसा तालीमी निज़ाम होना चाहिए। तालीम के साथ तलबा की किरदार साजी पर भी तवज्जो देना होगी। तालीम को गरीब की पहुंच से दूर नहीं बल्कि करीब करना है। तालीम और सेहत की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह होना चाहिए। हुकूमत का होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम काबिल तारीफ है। मुल्क के दूर दराज और पसमानदा इलाकों में बेहतर तालीमी सहूलियात के लिए इक़दामात उठाना होंगे। गजा में जंगबंदी के अगले मरहले का इन्हसार इसराइल पर है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की फ्लोरिडा में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इसराइल को हथियारों की फराहमी का फैसला बाइडन इंतजामिया ने किया था। इसराइल को बाइडन इंतजामिया की मंजूर करदा फौजी इमदाद फराहम कर रहे हैं। इसराइल किसी भी पेशरफ्त के लिए अमरीका से राबता करेगा। मेजर जनरल अयाल ज़मीर इसराइली फ़ौज के नए सरबराह मुकर्रर। इसराइली काबीना ने नए आर्मी चीफ की तकर्रुरी की मंजूरी दे दी। अयाल ज़मीर आइंदा माह 5 मार्च को 24वें सरबराह की हैसियत से कमान संभालेंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक अयाल ज़मीर वज़ारत दिफा में डायरेक्टर जनरल के फ़राइज़ भी अंजाम दे चुके हैं। उन्हें साबिक इसराइली आर्मी चीफ लेफ्टिनेंट जनरल हर्जी हलवी के इस्तीफ़े के बाद आर्मी चीफ मुकर्रर किया गया है। इसराइली फ़ौज 18 फरवरी तक लबनान से निकल जाए। सरबराह हिजबुल्लाह नईम कासिम ने इसराइली फ़ौज को डेडलाइन दे दी। कहते हैं 18 फरवरी के बाद लबनानी सरजमीन पर किसी भी इसराइली फ़ौजी की मौजूदगी को कब्ज़ा तस्वर किया जाएगा। सरबराह हिजबुल्लाह ने लबनानी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो बैरूत में ईरानी परवाज़ों की लैंडिंग पर पाबंदी पर नज़रसानी करे। सऊदी अरब में यूक्रेन अमन मुज़ाकरात कल से शुरू होने का इम्कान। इब्तिदाई दौर में अमरीकी और रूसी वफ़द शरीक होगा।
امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ دیکھیں گے روسی صدر مذاکرات میں کتنے سنجیدہ ہیں، امن مذاکرات میں شامل نہ کرنے کے یورپی خدشات بے بنیاد ہیں، بات چیت آگے بڑھی تو یورپ کو بھی بلایا جائے گا، یوکرین بھی مذاکرات کا حصہ ہوگا۔ دوسری جانب یورپی رہنماؤں نے ہنگامی اجلاس بلا لیا، فرانس، اٹلی، پولینڈ، اسپین، نیدرلینڈز اور ڈنمارک کے سربراہان شریک ہوں گے۔ یورپی کمیشن کی صدر، سیکرٹری جنرل نیٹو اور برطانیہ کے سربراہ بھی شرکت کریں گے۔ برطانوی وزیر اعظم بولے کہ امریکہ اور یورپ کو ایک ساتھ رکھنے کی کوشش کریں گے۔ نیٹو سربراہ نے کہا کہ یورپی سربراہان شکایات کی بجائے مذاکرات کے لیے ٹھوس تجاویز پیش کریں۔ مذاکرات سے قبل روس کے یوکرین پر حملے تیز، روسی افواج نے پروکٹروسک کے جنوب میں وسیع علاقے پر قبضہ کر لیا، یوکرینی افواج کی اہم سپلائی لائن بھی کاٹ دی گئی۔ پروسک کے بعد مشرقی یوکرین کے مزید علاقوں میں پیش قدمی جاری، یوکرینی فوج کے مطابق روس نے 24 گھنٹے کے دوران 271 حملے کیے، روس نے 1250 بام، 850 سے زائد ڈرون اور 40 میزائل داغے۔ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی میں لفظی جنگ شروع، متحدہ رہنما فاروق ستار کہتے ہیں سندھ حکومت 16 سالہ حکمرانی کی آڑ میں کرپشن کر رہی ہے، صوبے میں کہیں پر آئین اور قانون کی حکمرانی نظر نہیں آتی۔ کراچی میں پہلے ٹرانسپورٹ مافیا ہوتا تھا، اب ڈمپر مافیا گھوم رہا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کا فاروق ستار کو بھرپور جواب، کہا متحدہ حادثات کو بنیاد بنا کر کراچی میں فسادات کو ہوا دینے کی کوشش کر رہے ہیں، متحدہ لیڈران ذہن نشین کر لیں کہ الزامات سے ان کا قد اونچا نہیں ہوگا۔ مشرقی امریکہ میں طوفان، برفباری اور سیلاب سے تباہی، 9 افراد ہلاک، بگولوں سے درخت اکھڑ گئے، لاکھوں افراد بجلی سے محروم، کینٹکی میں کاریں اور عمارتیں ڈوب گئیں، ورجینیا میں مٹی کے تودے گرنے سے سڑکیں بند، ٹینیسی اور ارکنسس میں 20 سیلاب کی وارننگ، ادھر کینیڈا میں بھی شدید برفباری، سینکڑوں پروازیں منسوخ، ٹرین سروس بھی متاثر، ٹورنٹو اور انٹاریو میں 25 انچ تک برفباری ریکارڈ، خطرناک سفری حالات کی وارننگ جاری۔ موریشیس کے سابق وزیر اعظم پراوند جگناتھ منی لانڈرنگ کے الزام میں گرفتار، کمیشن کے ترجمان ابراہیم روسائے نے کہا کہ ٹیم نے جگناتھ کی رہائش گاہ سمیت مختلف مقامات پر چھاپے مارے، 24 لاکھ ڈالر برآمد کر لیے گئے، ادھر جگناتھ نے تمام الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ راولپنڈی میں خشک سالی کے باعث ایمرجنسی نافذ، بارش نہ ہونے پر زیر زمین پانی کی سطح مزید کم ہو گئی، راول ڈیم میں سے 45 دن پانی ذخیرہ رہ گیا، خانپور ڈیم کی بھل صفائی کے باعث پانی کی سپلائی میں مزید کمی کر دی گئی، سروس اسٹیشنز اور گھروں میں گاڑیاں دھونے پر 1 ماہ تک پابندی عائد، بارشیں نہ ہوئی تو گاڑیاں دھونے پر پابندی میں توسیع کر دی جائے گی۔ ایم ڈی واسطہ کا کہنا ہے کہ راولپنڈی میں پانی کی یومیہ طلب 70 ملین گیلن ہے، 51 ملین گیلن یومیہ کی سپلائی میں مزید 5 ملین گیلن یومیہ کمی کر دی، فروری اور مارچ میں بارشیں نہ ہوئیں تو پانی کا مسئلہ سنگین ہو جائے گا، شہر میں تعمیرات پر پابندی عائد کر دی گئی، خلاف ورزی پر چالان ہوگا، پرچہ بھی کٹے گا، کسی گھر کی ٹینکی لیک ہوئی تو اس کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ دوسری طرف واسا نے پانی ضائع کرنے پر 2 شہریوں کے چالان کر دیے۔